बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अफजल बाजवा आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज के अखबारात में वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो बयान छपा है वो कुछ यूँ है कि फिर IMF के पास जाना पड़ा तो डूब मरने का मुकाम होगा। अब हम ये वज़ीर आज़म से पूछते हैं कि ये किसके डूब मरने का मुकाम होगा। क्या इससे पहले जितने भी IMF से कर्ज़े लिए हैं उनमें से ज़्यादातर कर्ज़ों में लिए जाने में आपका अमल दखल नहीं है? क्या आप और आपकी पार्टी जो है वो पिछले 35 साल से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से वफाक और जो सबसे बड़ा सूबा पंजाब है उसके अंदर हुक्मरान नहीं है? तो फिर आप ये किसको बता रहे हैं कि डूब मरने का मुकाम होगा? हम आपको मुसलसल अपनी वीडियोस में ये बता रहे हैं कि बिजली का इंतज़ाम जो है, ख़ास तौर पे इलेक्ट्रिसिटी का मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो बिल्कुल फ्लॉप हो चुका है, हुकूमत के हाथों से निकल चुका है। उसका अंदाज़ा आज वज़ीर आज़म को हुआ और उन्होंने आज जो तवानाई के शोबे के अंदर इस्लाहात करनी हैं उस सिलसिले में आज एक बड़ी शानदार तकरीब मुनक़्क़द की और उसके अंदर भी एक धुआंधार तकरीर की, जिसमें उनका मतमा नज़र यही था कि हमने अपने वसाइल को बरूए कार नहीं ला सके। और फिर उन्होंने उन तबक़ात की तरफ भी इशारा किया जिन्होंने मुसलसल पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया है, बकौल उनके कि उन्होंने पाकिस्तान से और यहाँ पे हुकूमत में रहने की वजह से या दूसरे तरीक़ों से बहुत ज़्यादा फ़वाइद उठाए हैं। तो उनके लिए अब ये वक्त है कि वो पाकिस्तान को लुटाएँ। तो ये जो मुबहम बातें अक्सर करते हैं वज़ीर आज़म कि वो किसको इशारा करते हैं, किसको मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं, कौन है जो कर्ज़े लेके और अपनी दौलत दूसरे ममालिक में शिफ्ट कर रहा है। जो लंदन के अंदर फ़्लैट्स किसके हैं, दुबई के अंदर जो बारहा सोशल मीडिया पे गर्दिश करती हैं वीडियोस कि दुबई के अंदर ये 4 प्लाज़े फ़लाँ साहब के हैं, ये 2 प्लाज़े फ़लाँ सेनेटर साहब के हैं और इसमें ज़्यादातर लोग जो हैं वो नून लीग के आते हैं, दूसरी पार्टीज़ के लोग भी हैं, सियासतदानों के अलावा भी लोग हैं जिनका अभी रीसेंट जो दुबई लीक्स आई है उसके अंदर उन्होंने बताया कि किस किस शख्स की कितनी कितनी प्रॉपर्टी दुबई के अंदर मौजूद है। तो उसका कौन जो है वो हिसाब किताब करेगा, कौन उसको लेके आएगा? बहुत सारे अदवार जो हैं वो इसी वज़ीर आज़म ने बतौर वज़ीर आला ये कह के गुजार दिए कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है और उनके सरबराहान और उनके लीडर्स यहाँ से लूट के लेके गए हैं और उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की है और मैं ये सरमाया जो है वो वापस लेके आऊँगा, मैं इनके पेट फाड़ के निकालूँगा, मैं इनको गलियों में घसीटूँगा। आज उन्हीं की पार्टी की बैसाखियों के ऊपर वो वज़ीर आज़म हैं। अगर आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का साथ छोड़ दे तो उनके पास सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है। और उन्होंने बिजली की कीमतों से जो आवाम के अंदर बेताबी और बेचैनी है उसके अंदर जो हुकूमत के लिए ख़तरा है उसको भांपते हुए शायद आज एक और जो है वो शॉर्ट टर्म मेयर लिया है और जिसको कि पंजाबी में हम कहते हैं टामक टोइयाँ मारने पे आ गई है हुकूमत। उन्होंने कहा है कि हमने डेवलपमेंट बजट से 50 अरब निकाले हैं जिसके ज़रिए जो डोमेस्टिक कंज्यूमर्स हैं उनको रिलीफ़ दिया जाएगा, वो भी सिर्फ जो 200 यूनिट तक बिजली इस्तेमाल करते हैं उनको वो सब्सिडी दी जाएगी। इस चीज़ की क्या ज़मानत देते हैं कि ये जो 50 अरब हैं ये भी जो सरकारी एहलकार हैं बिजली के महकमे से मुतल्लक हैं वो आपस में बांट नहीं लेंगे या ज़्यादा हिस्सा इसका जो है वो गरीब सार्फिन का नाम लेके उनके शनाख्ती कार्ड जमा करवा के वो मुख्तलिफ जो बाअसर हलके हैं उनके अंदर ये प्रैक्टिकली पहुंच जाएंगे। इसकी कोई ज़मानत नहीं है। और फिर वज़ीर आज़म के पास इस सवाल का भी कोई जवाब नहीं है कि वो 3 महीने के बाद जब मज़ीद बिजली महंगी हो जाएगी, क्योंकि हर रोज़ की बुनियाद पे, हर हफ्ते की बुनियाद पे, हर महीने की बुनियाद पे जो बिजली की कीमतों में इजाफ़ा किया जा रहा है, कभी नए टैक्स के नाम पे, कभी सरचार्ज के नाम पे, कभी मज़ीद सरचार्ज के नाम पे, कभी एडिशनल सरचार्ज के नाम पे। तो जहाँ से भी आपको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, जहाँ भी आपका जो है वो बैलेंस बराबर नहीं आता,
تو آپ بجلی کے جو متعلقہ اہلکار آپ نے لگائے ہوئے ہیں وہ اس قدر آپ کے تابع دار ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی کوئی مسئلہ نہیں وزیر اعظم صاحب، ہم یہ جمع تفریق کریں گے اور یہ اتنی پورشن میں بل بڑھے گا اور اس کا اتنا جو ہے وہ سرمایہ اکٹھا ہو جائے گا اور ہمارا بیلنس برابر ہو جائے گا۔ یہ تو کوئی طریقہ حکومت کرنے کا کسی جگہ پہ بھی نہیں ہے۔ اس طریقے سے آپ کیسے حکومت چلا سکتے ہیں؟ 3 مہینے کے بعد جب یہ 50 ارب بھی ہوا میں چلے جائیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر جو غریب بجلی کے صارفین جو خودکشیاں کر رہے ہیں، جو اپنے ایسٹس بیچ رہے ہیں صرف اور صرف کیا کرنے کے لیے؟ بل جمع کرانے کے لیے، اور باقی خرچوں کا تو کوئی شمار ہی نہیں ہے، جو پوری کی پوری کسی ایک فکسڈ انکم بندے کی جو کمائی ہے وہ جا رہی ہے کس میں؟ بجلی کے بل میں جا رہی ہے۔ یہ کس طرح کی حکومت ہے کہ ان کی اپنی پارٹی کے جو رہنما ہیں سعد رفیق صاحب، وہ آج کہتے ہوئے یہ پائے گئے ہیں کہ جو بجلی کے بلوں نے، بجلی کی قیمتوں نے جو فکسڈ انکم اور اس کے علاوہ جو ریٹ بڑھایا گیا ہے، انکم ٹیکس کا ریٹ بڑھایا گیا ہے، اس کی وجہ سے جو فکسڈ انکم ہے وہ ان کا بالکل کباڑا ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کے ساتھ ایک بہت اہم خبر شیئر کر رہے ہیں۔ گزشتہ روز جو سپریم کورٹ کا فیصلہ، جو انہوں نے پریزیڈنشل ریفرنس بھٹو کو جو سزا دی گئی تھی، بھٹو جناب ذوالفقار علی بھٹو شہید جو ہیں، جن کو پھانسی دی گئی تھی جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں، ان کا جو پریزیڈنشل ریفرنس ان کے خلاف غلط کیس کا کلیم کر کے کیا گیا تھا، اس کے اوپر پہلے سے فیصلہ آ چکا ہے کہ ان کو مکمل ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا۔ گزشتہ روز اس کا جو ہے وہ تفصیلی فیصلہ سامنے آیا، جس کو آج پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے پریس کانفرنس کر کے ویلکم کیا، اور انہوں نے کہا کہ صرف اور صرف یہ نہیں ہوا کہ ان کو ٹرائل کا موقع نہیں دیا گیا، بلکہ فیصلہ جو ہے وہ بھی سیاہ تھا۔ اور سپریم کورٹ کے ڈیٹیل فیصلے میں یہ لکھا گیا ہے کہ بھٹو صاحب کو جو پھانسی دی گئی تھی وہ ایک معصوم شخص تھے، اور ایک معصوم شخصیت کو بغیر اس کو دفاع کا موقع دیے پھانسی دی گئی، اور ان کو دوسرے الفاظ میں سپریم کورٹ نے یہ مان لیا ہے کہ بھٹو صاحب کا ایک جوڈیشل مرڈر ہوا تھا۔ اور اس کا جو فائدہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو فیصلے کا سب سے زیادہ جس کو فیصلہ ہوا اس غلط اور سیاہ فیصلے کا، وہ اس وقت کے جو ڈکٹیٹر تھے جنرل ضیاء الحق، ان کو ہوا۔ تو یہ اب آپ کو ابھی تو سمجھ جانا چاہیے کہ غلط فیصلے جو ہیں وہ ملک کو کہاں سے کہاں لے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سے 40 سال گزر گئے تو آج جا کے جو فیصلہ آ رہا ہے، 10 سال 11 سال جو ہے یہی سپریم کورٹ اندر یہ پریزیڈنشل ریفرنس، جب آصف علی زرداری صاحب پچھلے دور میں صدر تھے، اس وقت انہوں نے یہ ریفرنس جو ہے وہ سپریم کورٹ کو بھجوایا، تو اس کے کم از کم 10-11 سال بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کرتی ہے اور پھر یہ فیصلہ دیتی ہے کہ جو بھٹو صاحب کو ٹرائل کا موقع بھی نہیں دیا گیا، اور ان کے خلاف جو فیصلہ، جو ان کو پھانسی دی گئی تھی، وہ سراسر زیادتی تھی، ان کا مرڈر کیا گیا اور وہ ایک معصوم شخص تھے۔ یہ معاملات جو ہیں وہ آج وزیر اعظم نے اپنی تقریر کرتے ہوئے یہ کہا کہ وہ انگریزی میں کہتے ہیں نیور ٹو لیٹ، لیکن بعض معاملات وزیر اعظم صاحب ایسے بھی ہوتے ہیں جس میں یہ کہا جاتا ہے کہ ناؤ اور نیور۔ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ کو اپنے نہ صرف بجلی کے معاملات بلکہ تمام معاملات جو ہیں ان کو کسی نہ کسی اصول کے اوپر، کسی نہ کسی میرٹ کے اوپر لے کے آنا پڑے گا۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں 3 سال بعد اگر پھر جانا پڑا، تو یہ آپ کی کیسی سسٹم ہے؟ کیسے آپ کے فائنانس کے مینیجرز ہیں جو آپ کو ساتھ ساتھ یہ بھی بتائی جا رہے ہیں کہ ہمارا IMF سے قرضہ لیے بغیر کوئی گزارا نہیں ہے، اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خدشہ ہے کہ 3 سال کے بعد آپ کو پھر IMF جانا پڑے۔ اور ہم آپ کو آج دعوے سے کہتے ہیں کہ آپ جس طرح کے بھی اس طرح کے کاسمیٹکس میئرز لیتے رہیں، اس طرح کے آپ ایڈ ہاک میئرز لیتے رہیں کہ 3 مہینے کے لیے ہم ریلیف دے رہے ہیں، 3 مہینے کے بعد ان جو صارفین ہیں ان کا کیا پرسان حال ہوگا؟ اگر آپ سنجیدہ آج بھی نہیں ہوتے، آپ دوسروں کو کہتے ہیں کہ ہمیں سنجیدہ ہونا پڑے گا، آپ خود سنجیدہ نہیں ہیں، آپ صرف اور صرف حکمرانی کے چکر میں ہیں، تو اس میں اب پاکستان کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے کہ آپ کو لوگ منتخب کر کے بھیجیں، یا آپ جس طرح سے بھی حکومت میں آ جائیں تو آپ مزے لوٹیں اور آپ اپنے جو اشرافیہ کے خرچے تو پورے رکھیں، لیکن جو عوام ہے ان کا گلا کاٹتے جائیں۔ تو اس سے آپ کو اب مزید یہ
पूरा होने की तवक्कुआत नहीं है। इकॉनमी के अंदर इतना पोटेंशियल नहीं है कि आप नए टैक्स पेयर्स ना ढूंढें, लेकिन जो एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स हैं उनके ऊपर रेट्स बढ़ाते जाएं। ना तो फिक्स्ड इनकम क्लास जो है उनके अंदर इतना पोटेंशियल बाकी रह गया है कि वो आपको मज़ीद नए रेट्स के साथ टैक्स देता रहे, और ना ही आपने बिज़नेस जो है उसको वायबल छोड़ा है कि वो नए बिज़नेसेस शुरू हों, ना ही आपके मुल्क में कैपिटल जो है वो सस्ता है ताकि नए इकोनॉमिक एक्टिविटी शुरू हो, लोगों को रोज़गार मिले और यहाँ पे बेरोज़गारी का ख़ात्मा हो। यहाँ पे करप्शन जो है उसको कोई चेक करने वाला नहीं है, जिसकी वजह से आज आप ये कहते हैं कि आपने कराची में जाके विज़िट किया तो आपको ये नज़र आया कि 1200 अरब रुपए की जो लीकेज हो रही है, वो लीकेज कहाँ से हो रही है? वो वज़ीर आज़म खुद फरमाते हैं कि वो ड्यूटी की मद में चोरी हो रही है। तो आपको इसी बात पे मैं समझता हूँ कि शर्म से डूबने की बजाय कम से कम इस्तीफ़ा तो दे देना चाहिए कि आपकी हुकूमत है, आपके ज़ेर साया 1200 अरब की आप ख़ुद पॉइंट आउट कर रहे हैं, तो आप उसको पकड़ क्यों नहीं सकते? इसका मतलब ये है कि आप सिर्फ़ और सिर्फ हुक्मरानी कर रहे हैं, सिर्फ़ और सिर्फ प्रोटोकॉल के लिए, और जो है अपनी सहूलतों के लिए और अपनी दौलत को ज़्यादा करने के लिए हुकूमत कर रहे हैं।